अस्सलाम वालेकुम जी। आज की इस वीडियो में आसेब को, जिन्नात को चलाने के चंद अमलियात मैं बताऊंगा। इनको नुकसान नहीं है, लेकिन मेरे नज़दीक ये अमलियात हर किसी को सीखना और जानना बेहतर होता है, ज़रूरी होता है। तो अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो इसको शेयर कर दें। किसी का भी अगर मसला हल हो जाता है तो वो आपको उसका अजर भी मिलेगा, आपको दुआएं भी मिलेंगी इंशाल्लाह। तो ये काम ज़रूर किया करें। आसेब को जलाना हमारी तरफ से नमलियात की इजाज़त है, सिर्फ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ये हमारा हक होता है। तो आसेब को जलाने का मोकलाती ये नक्शा है। जिस आसेब को जलाना मकसूद हो तो बावजू हालत में ये तिलिस्म लिखें। ये लिखा जाता है, ये छोटा सा नक्शा। यहाँ पे एक मैं बात बता दूं, तिलिस्म को या जिन्नात को जलाने की मादरत है, आसेब को जलाने की उस वक़्त ज़रूरत पेश आती है जब वो किसी तरह भी किसी इंसान का जान या पीछा ना छोड़ रहा हो। अगर किसी के घर में असेब है, उसका भी मैं तरीका बताऊंगा। इंशाअल्लाह उस घर में जिन्नात का बसेरा नहीं रहेगा, जिन्नात भागेंगे, असेब भागेगा वहां से। तो इसको नकल कर लें। उसके बाद फिर इस तिलिस्म का पतीला बनाकर सरसों के तेल में तर करके जलाएं। यानी इसको तेल में डाल देना है, इसको आग में नहीं जलाना, तेल में तर करना, डुबो देना है दिए में या चिराग में, और इसका धुआं सेब ज़दा के कानों और नाक में पहुंचाए। इंशाअल्लाह ताला सेब जल जाएगा, पूरा सेब ज़दा ठीक हो जाएगा। अगर फर्ज करें घर में असेब है, एक तो होता है किसी इंसान पे हाजिरी हो जाना, एक होता है किसी घर में जिन्नात का बसेरा हो जाना। अगर किसी घर में वो उनका बसेरा हो गया तो ऐसी सूरत में बाजार से हरमल लेके आने। हरमल ला के ये दिया ऐसे ही चलता रहेगा। हरमल ला के आपने उसके ऊपर जलाने से पहले पहले कोयले जला लें, लेकिन हरमल उसमें नहीं डालने। दिया ये जलाई रखना, इसी तरह तेल में डुबो के तावीज़ को इसको जला लेना है। और हरमल के ऊपर या कहार, या कहार, या जब्बार, या कहार, या कहार, या जब्बार, दो दफा या कहार, या कहार और एक दफा या जब्बार, ये आपने इसी तरह 100 दफा पढ़ना है। एक तस्बीह पढ़नी है और फूंक मार के हरमल पे उनको आग में जलाना है। जैसे जैसे ये दिए का और इन हरमल का धुआं निकलेगा, वैसे वैसे उस घर से जिन्नात का बसेरा खत्म होगा, जिन्नात भागेंगे और आपको खुद महसूस होगा। जिन घरों में असेब होता है वहाँ पे असेब की मौजूदगी भी महसूस होती है। और अगर किसी घर में जिन्नात ना हो तो उनका भी इंसान को खुद बहुत अंदाजा हो जाता है। देखिए, बड़ा खास अमले से जरूर करें। बहनें करना चाह रही हैं तो माहवारी में नहीं करेंगी, बावजू हालत में किए जाने वाला अमल है भूत से छुटकारा। अगर किसी को भूत तंग करता हो और किसी तरह भी इससे खलासी ना होती हो तो बावजू हालत में जेल में दिया हुआ नक्श पाक लिख कर मरीज के गले में डाल दें। ये नक्शा, इसके अलावा मुतासरा शख्स के नाम की अदाद के मुताबिक एक या चंद अशखास पाक साफ जगह पर बैठकर सूरह जिन पढ़ें और मरीज पर दम करें, यानी फूंक मारें। सूरह जिन पढ़ के इंशाल्लाह ताला भूत से छुटकारा हो जाएगा। तादाद निकालने का मैंने तरीका बताया हुआ है। नाम जो होता है वो ये होता है जो पुकारा जाता है, कागजों पे लिखो पुकारा जाए, वो ही होता है। वैसे तो लोगों ने वैसे नाम भी रखे होते हैं, बबलू रख लिया, वो नहीं जो असल नाम होता है। मिसाल के तौर पे मोहम्मद अमजद नाम है तो अमजद पुकारा जाता है तो अमजद ही लिखेंगे। अमजद जट नाम है तो जट नहीं लिखा जाएगा, सिर्फ अमजद। अमजद की आदात निकाल लें। नहीं समझ आती तो गूगल प्ले स्टोर पे जाएं, आदाद कैलकुलेटर वहां लिखें, आपके सामने आ जाएगा, उसे डाउनलोड करें। उस नोट दो में अमजद लिखेंगे तो आपको नीचे आदाद नजर आ जाएंगे। उतने बंदे होने चाहिए जो सूरह जिन पढ़ेंगे। ये नक्श है जो ऐसे इंसान को पहनाया जाता है जिस पे भूत का या जिन्नात का बसेरा हो। ये ऐसा अमल है, यकीन करें, कई अमल जहाँ पे हिम्मत हार गए होते हैं, मायूस हो गए होते हैं, वहां पे ये एक अकेला नक्श जो है काम कर जाता है।
اس سے پہلے جو میں نے عمل بتایا دونی والا، اس کے ساتھ بھی اسے دیا جا سکتا ہے مریض کو۔ اگر خالی دونی سے کام نہیں چل پا رہا ویسے تو ضرورت ہی نہیں پڑتی، وہ بھی بڑا طاقتور عمل ہے۔ لیکن فرض کریں جنات زیادہ طاقتور ہیں، ضدی یا ڈھیت ہے، تو اس صورت میں مریض کو یہ تعویذ دینا بہت فائدہ دیتا ہے۔ آسیب خاکستر ہو جائے یعنی جل جائے۔ آسیب کو خاکستر کرنے کی غرض سے باوضو حالت میں یہ نقوش نہایت توجہ یکسوئی سے لکھیں، جس طرح کے ذیل میں نقوش کی ترتیب اور طریقہ بتایا گیا ہے، اس کے مطابق نقوش لکھ لیں۔ لکھنے کے بعد عصر اور مغرب کے درمیان وقت میں مریض کو باقاعدہ کے مطابق اپنے سامنے بٹھائیں، خوشبویات سے ماحول کو معطر کریں، اگربتی بھی جلا سکتے ہیں پار، اور ان نقوش کا ایک فتیلہ بنا لیں۔ مٹی کے کوڑے چراغ میں یعنی نیا مٹی کا چراغ یا دیا لے لیں، سرسوں کا تیل ڈال کر فتیلہ اس میں جلائیں، انشاءاللہ تعالی آسیب خاکستر ہو جائے گا۔ نقوش یہ ہیں، بڑے خاص یہ نقوش ہیں، پہلے میں یہ دکھا دوں۔ انشاءاللہ کسی بھی اور عمل کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ یہاں پہ مریض کا نام لکھا جاتا ہے، میل ہے بن، فیمیل ہے بنت اس کی ماں کا نام۔ طاقتور عمل ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کریں گے تو 100% آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا۔ عامل یہ عملیات آپ کو کبھی نہیں بتائیں گے، کیونکہ ان کے ذریعے ہی وہ لوگوں سے لاکھوں روپے لے لیتے ہیں۔ تو آپ یہ اعمال خود بھی کر سکتے ہیں، آپ کو 100% فائدہ ملے گا، ان کا نقصان نہیں ہے۔ یہ بھی میں بتا دوں، ہماری طرف سے اجازت بھی ہے، صرف چینل سبسکرائب کریں۔ آسیب جل جائے، آسیب کو جلانے کی غرض سے ذیل میں دیا ہوا نقش لکھے اور اس کا فتیلہ بنائیں۔ اس مقصد کے لیے نہایت مجرب و آزمودہ ہے، انشاءاللہ تعالی آسیب جل جائے گا۔ نقش یہ ہے جی، یہ آپ کو نقش نظر آنا شروع ہو گیا ہوگا۔ یہاں پہ مریض کا نام لکھنا ہے، میل ہے بن، فیمیل ہے بنتے، اس کی ماں کا نام میں قریب سے بھی دکھائی دیتا ہوں تاکہ آپ کو کوئی بھی نقل کرتے میں مسئلہ نہ ہو۔ اور میں پورا نقش بھی آپ کو دکھائی دیتا ہوں تاکہ اگر آپ پورا پرنٹ نکلوانا چاہیں تو پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں۔ یہاں پہ ایک میں چیز ضرور بتاؤں گا، کبھی بھی جنات کو حاضر کرنے والے، جنات سے جان چھڑانے والے، جنات کو جلانے والے عملیات کسی صورت بھی ناپاکی میں نہیں کرنے، نہیں تو نقصان پھر ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ باوضو ہی کرنے ہیں، پھر ہی آپ کو فائدہ ملتا ہے۔ اس نقش کو یہ کیا جاتا ہے، یہ میں بتا دوں، اس کو تیل میں رکھ دیا جاتا ہے اور دیے کو جلایا جاتا ہے، یعنی دیے کا جو تیل ہوتا ہے، سرسوں کا تیل لے لیں، اس میں سے ڈبو دیا جاتا ہے، وہ دیا جلتا ہے، مریض کو سامنے بٹھا دیا جاتا ہے، اس سے جنات خود بخود بھاگتے ہیں، بلکہ اس وقت ان سے وعدہ بھی لیا جا سکتا ہے، وہ حاضر ہوں گے، وعدہ لیں، وہ چلے جائیں گے۔ باقی بعض نقوش کی تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے، اگر آپ وہ دینا چاہتے تو ویڈیو میں مکمل طریقہ اسی چینل پہ موجود ہے، ویڈیو جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم سے اجازت لیں گے پھر آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں رہتی، کیونکہ ہم نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی سبسکرائب کریں۔